अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मोहम्मद रफ़ीक नवाज़ और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर बिज़नेस चैनल। ब्रदर, आज के वीडियो में मैं आपके साथ ये शेयर करूंगा 3 चीज़ें कि पुराना कारोबार तेज़ कैसे हम करेंगे, पुराने कारोबार को हम किस तरीके से तेज़ चलाएंगे कि आपका पुराना कारोबार जो चल नहीं रहा उसको हम तेज़ कर दें। दूसरी बात जो है जिसमें हम आपके साथ जो शेयर करेंगे वो ये है कि आपका जो पुराना कारोबार है उसको आप तब्दील करना चाहते हो तो हम किस तरीके से पुराना कारोबार तब्दील कर दें जो आपके लिए आसानी हो और आपको नुकसान भी न होना पड़े और आप पुराने कारोबार को एक नए कारोबार में तब्दील कर दें। तीसरी बात हम आपके साथ ये शेयर करेंगे कि आप अपने कारोबार का दूसरों के साथ मुवाजना करते हैं। मसलन आपका करियाना शॉप है और दूसरे का कपड़े का शॉप है और आप ये सोच रहे हो कि करियाना शॉप से कपड़े का शॉप अच्छा है, या आपका होटल है और आप ये सोच रहे हो कि होटल से कपड़े का शॉप अच्छा है, या आपका कपड़े का शॉप है और आप ये सोच रहे हो कि फला बंदा सब्ज़ी का कारोबार करता है तो सब्ज़ी का कारोबार होटल से या कपड़े के कारोबार से अच्छा है। तो ये इन 3 चीज़ों को हम 3 बातों को मैं स्टेप बाय स्टेप शेयर करूंगा। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना और फेसबुक पर शेयर करना न भूलिए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ब्रदर, सबसे पहले अगर आपका कारोबार नहीं चल रहा और आप कारोबार को चलाना चाहते हो, अपने कारोबार को तेज़ करना चाहते हो तो इसका आसान तरीका है। ब्रदर, मसलन आपका कपड़े का शॉप है और आपका जो शॉप है उस पर सौदा नहीं होता, लोग बहुत कम आते हैं या उसमें माल कम है, तो हम इसको आसानी से तेज़ कर सकते हैं। तेज़ इस तरह कर सकते हैं कि आपका कपड़े का शॉप है उसमें आइटम ज़्यादा करने होंगे। मसलन आप बयान देकर गाड़ी पे कपड़ा मज़ीद उठाए और मज़ीद कपड़ा उठाने के बाद इसको सेल किया करें और वो गाड़ी वक्तन फ़वक्तन जमा करके अपने कारोबार को इस तरीके से तेज़ कर सकते हो। या मसलन आप कपड़े का कारोबार करते हो और कपड़े के कारोबार के साथ आप एक और चीज़ मिलाएं। मसलन किसी आड़ती के पास जाना होगा जो चादरें सेल करता हो, उसको बयाना देकर 5-10 हज़ार रुपये बयान देकर उससे बात करके 40-50 चादर मुझे अच्छे क्वालिटी के दोगे, मैं इसको सेल करूँगा, हफ्ते वार के हिसाब से मैं आपको पैसे अदा करूँगा। तो एक तरीके से आप का कपड़ा भी बिकता जाएगा, दूसरे तरफ से वो चादर भी सेल होंगे, जिसकी वजह से आपका सौदा, आपका मुनाफा, आपका कारोबार अच्छा खासा चलेगा। इसी तरह अगर आप का कपड़े का कारोबार है वो चल नहीं रहा तो छोटे बच्चों के सूट या मसलन टोपियाँ वगैरह मिला के अपने कारोबार को आप तेज़ कर सकते हो। या इसी तरह आपका होटल है और होटल अच्छा खासा नहीं चलता, होटल में मसलन 2 चीज़ों का आप कारोबार करते हो, एक चाय का और एक रोटी सालन का कारोबार करते हो, तो आप मज़ीद मसलन सुबह का पराठा मिला के, क्योंकि पराठा जैसे ही मिलाएंगे तो पराठा का और गाहक होता है, तो पराठा मिलाने के बाद आपका बिज़नेस और भी बढ़ेगा। तो ब्रदर, इस तरीके से आप अपना बिज़नेस एक स्लो बिज़नेस को अच्छे तरीके से तेज़ कर सकते हो। या मसलन आपका होटल है और होटल पे सिर्फ आप चाय पराठा का बिज़नेस करते हो और आप ये सोच रहे हो कि कोई ऐसी मज़ीद चीज़ मिलाए जिसकी वजह से मेरा बिज़नेस मज़ीद तेज़ हो जाए, तो आप साथ लस्सी मिला सकते हो, इस तरह रोटी सालन मिला सकते हो, इस तरह चाट समोसा बना के ये भी मिला सकते हो, अपने होटल का बिज़नेस को मज़ीद तरक्की दे सकते हो। क्योंकि या इस तरह कोल्ड ड्रिंक्स फ्रिज लगा के कोल्ड ड्रिंक्स लोगों को दे सकते हो कि रोटी के बाद लोग कोल्ड ड्रिंक्स आसानी पी रहे होते हैं। तो ये हुआ कारोबार को तेज़ करने का आसान ही तरीका। इसी तरह दूसरी बात मैंने आपको कही थी कि पुराने कारोबार को तब्दील करना। मसलन आपका करियाना शॉप है, आप उसको कपड़े में तब्दील करना चाहते हो, या आपका होटल है, होटल को कपड़े में तब्दील करना चाहते हो, या इस तरह आपका सब्ज़ी का कारोबार है, सब्ज़ी के कारोबार को कपड़े में या करियाना शॉप में या बेकरी में या होटल में तब्दील करना चाहते हो, तो इसका आसान ही तरीका है भाई। ये हम जो तरीका मैं आपके साथ शेयर करूँगा, ये तरीका आपके लिए इसलिए मुनासिब होगा कि इस तरीके से आपको नुकसान नहीं आएगा। तो सबसे पहले 2 बातें हैं। पहली बात तो ये है कि आप जिस कारोबार को तब्दील करना चाहते हो दूसरे कारोबार में,
تو آپ دو باتوں کو اپنے دماغ میں سوچنا ہوگا. آپ کے پاس پیسہ ہے کہ نہیں. اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں تو جو طریقہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا وہ آپ کے لیے بہت ہی مناسب ہوگا. لیکن اگر آپ کے پاس پیسہ ہے تو ڈائریکٹ پرانے کاروبار کو چھوڑ کر نئے کاروبار شروع کر سکتے ہو. تو ڈائریکٹ اگر آپ شروع کرو گے تو اس میں بھی نقصان ہو سکتے ہیں. نقصان میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. بردر، پرانا کاروبار مثلا آپ کا کریانہ شاپ ہے تو کریانہ شاپ کو کپڑے میں تبدیل کرنا کا طریقہ یہ ہے کہ ایک ایک آئٹم کو مثلا آپ چینی، چاول، گھی اور اس کے علاوہ چائے پتی، صابن، یہ بہت سارے سرف، یہ ان آئٹم کا آپ بزنس کرتے ہو تو ایک ایک آئٹم کم کرنا ہوگا، ساتھ میں کپڑے رکھنے ہوں گے. تو ایک طرف سے کپڑے کا بزنس چلے گا، کپڑے کا کاروبار آہستہ آہستہ بڑھے گا، کپڑے کا گاہک آہستہ آہستہ بنے گا. دوسری طرف سے آپ اپنا کاروبار سلو کرو گے، دوسری طرف سے آپ اپنے آئٹم آہستہ آہستہ سلو کرو گے. تو اس طریقے سے آپ کا بزنس اچھا خاصا چلے گا. یا مثلا آپ کا ہوٹل ہے، آپ ہوٹل میں چائے، پراٹھا، سالن، روٹی وغیرہ کا بزنس کرتے ہو اور اپنے ہوٹل بزنس کو کپڑے میں تبدیل کرنا چاہتے ہو تو اس کا بھی یہی طریقہ ہے کہ ایک کونے میں کپڑا لگا کے ایک کونے میں کپڑے کا بزنس شروع کر کے آہستہ آہستہ مثلا سب سے پہلے روٹی سالن کو چھوڑنا ہوگا، ساتھ ساتھ وقت کے ساتھ ساتھ پھر چائے کا کاروبار چھوڑ دے، چائے پراٹھے کا کاروبار چھوڑ دے. لیکن اگر ایک دم آپ مثلا ہوٹل کاروبار بزنس کو ایک دم چھوڑو گے تو اس سے یہ نقصان ہوگا کہ ہوٹل کا گاہک جو ہے وہ متاثر ہوگا اور کپڑے کا کاروبار بھی نہیں چلے گا، کیونکہ نیا کاروبار ہوتا ہے کپڑے کا اور کپڑے کے کاروبار کو باقاعدہ طور پر گاہک نہیں آئے گا تو آپ کے گھر کا چولہا، آپ کے دکان کا کرایہ نہیں پورا ہوگا تو آپ کو نقصان ہو سکتا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ ایک طرف سے ایک کاروبار کو آہستہ آہستہ سلو کیا کرے اور دوسرے کاروبار کو آہستہ آہستہ تیز کیا کرے. تو ایک دم اگر آپ تبدیل کرو گے تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس میں آپ کو نقصان ہوگا اور جو مال آپ کے پاس ہوگا اس میں آپ کو یہ نقصان ہوگا کہ یا تو کم قیمت میں آپ سیل کرو گے یا ان سامان کو گھر میں لے آ کے اپنے استعمال میں لاؤ گے تو بہت طریقے سے آپ کو نقصان ہو سکتا ہے. تیسری بات میں نے آپ کو کہی تھی کہ بعض لوگ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں، تیسری بات کہ آپ کا کاروبار اچھا ہے یا کسی دوسرے کا کاروبار اچھا ہے. اس کی وضاحت میں کروں گا. برادر، کاروبار جو بھی ہو، مثلا ہارڈ ویئر کا ہو، بیکری کا ہو، ہوٹل ہو، کپڑے کا ہو، سبزی کا کاروبار ہو، ڈرائی فروٹ کا کاروبار ہو، جو بھی کاروبار ہو، سارے کاروبار اچھے ہوتے ہیں. اصل مقصد جو ہے ہم جو کاروبار کرتے ہیں ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم کاروبار سے پیسہ کمائیں. تو برادر، آپ بیکری کا کاروبار کرو گے، کپڑے کا کاروبار کرو گے، کریانہ شاپ کا کاروبار کرو گے، اصل مقصد جو ہوتا ہے پیسہ کمانا ہوتا ہے. کوئی بھی کاروبار چھوٹا موٹا نہیں ہوتا، کوئی بھی کاروبار اس طرح نہیں ہے کہ یہ کاروبار بڑا ہے یہ چھوٹا ہے. اصل میں جو بھی کاروبار ہوگا اگر آپ ایمانداری سے کرو گے، دل کھول کے کرو گے، کھلے دماغ سے کرو گے، محنت سے کرو گے تو انشاءاللہ محنت کا صلہ، محنت کا پھل آپ کو ضرور ملے گا. اللہ تعالیٰ کسی کا محنت ضائع نہیں کرتا. تو جو بھی کاروبار ہوتا ہے، مثلا آپ کا کریانہ شاپ ہے تو کریانہ شاپ بہت ہی بہتر ہے. یہ نہ سوچے کہ کپڑے کا کاروبار میں کروں گا، میرے محلے والا کپڑے کا کاروبار کرتا ہے، فلاں جو ہے یہ سبزی کا کاروبار کرتا ہے، یہ کاروبار بہتر ہے. بھائی کوئی بھی کاروبار ہو آپ ایمانداری سے کرو گے تو تمام کاروبار بہتر ہے. اگر بہتر نہ ہو تو آپ اس کو بہتر بنا کے اچھے طریقے سے بزنس کیا کریں. آپ جس ہی حالت میں ہو، یونیک ہو، بہتر ہو، تو اگر آپ نہ بھی بہتر ہو تو کچھ نہ کچھ تبدیلی آیا کرے، کچھ نہ کچھ بہتری کی طرف قدم اٹھایا کرے ہر روز، تو انشاءاللہ آپ کا بزنس بہتر ہو جائے گا. تو مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.